अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोगों को मैं अपने चैनल पे वेलकम करता हूँ। और ये वीडियो मैं काफ़ी देर से बना रहा हूँ क्योंकि कुछ जॉब की ऐसी मसरूफियत थी कि टाइम नहीं मिला। तो आज हमारा टॉपिक है दी खिलाफत मूवमेंट। ये पाकिस्तान अफेयर का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। आपने ये वीडियो एंड तक देखनी है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे मैंने पॉइंट्स इसमें शामिल किए हैं जो आपको ये वाला जो टॉपिक है इसको याद करने में और इसको अच्छे तरीके से पेपर में अटैम्प्ट करने में आपकी मदद देगा। आप सब लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में भी ये हमारे चैनल की वीडियोस आप शेयर किया करें ताकि बहुत सारे लोग जो पाकिस्तान अफेयर्स में और कम्पिटिटिव एग्ज़ाम यानी CSS PMS या जुडिशरी के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या कोई वन पेपर की भी कर रहा है तो उसे एक अच्छा उसका बैकग्राउंड स्ट्रांग हो जाएगा, उसे एक अच्छा नॉलेज मिलेगा। तो हम इस टॉपिक की तरफ चलते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड कि ये खिलाफत मूवमेंट थी क्या, ये क्यों स्टार्ट की गई, इसकी वजूहात क्या थी, वो मैं थोड़ा बता दूं। ये जो मूवमेंट थी खिलाफत मूवमेंट, ये प्री इस्लामिक मूवमेंट थी, यानी ये प्योरली इस्लाम यानी मुसलमानों की एक मूवमेंट थी। ये पॉलिटिकल प्रोटेस्ट था। यह कैंपेन लॉन्च की गई थी मुस्लिम्स ऑफ ब्रिटिश इंडिया यानी बरसगीर के मुसलमानों ने ये मूवमेंट लॉन्च की थी टू प्रोटेक्ट द ऑटोमन एम्पायर, यानी खिलाफत उस्मानिया को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो कि तुर्की है आज। तो पुराने ज़मानों में से ऑटोमन एम्पायर कहा जाता था और उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक मुसलमानों ने, जो मुसलमान थे बड़े सग़ीर में, उन लोगों ने ये मूवमेंट का आगाज़ किया था। इसकी वजह ये थी, ये मूवमेंट क्यों स्टार्ट हुई, ये हम बात कर रहे हैं 1919 की, यानी वर्ल्ड वॉर 1। 1919 में वर्ल्ड वॉर 1 स्टार्ट हुई थी जो 1924 में ख़त्म हुई थी। सॉरी, वर्ल्ड वॉर 1914 से 1919 में एंड हुई थी। तो ये वर्ल्ड वॉर का एंड हो रहा है 1919 में। और जो तुर्की था, जो ऑटोमन एम्पायर था, वो किसका अलाय था? वो जर्मनी का था। जर्मनी का वो साथ दे रहा था। जो तुर्की था वो मुसलमानों का सेंट्रल पॉइंट था। जिस तरह आजकल अगर हम कहा जाए तो जो सऊदी अरेबिया है वो मुसलमानों का एक सेंट्रल पॉइंट है, क्योंकि वहाँ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा और मक्का मुअज़्ज़मा यानी अल्लाह ताला का घर का जो कंट्रोल है वो सऊदी अरेबिया के पास है। तो हम कह सकते हैं कि आज का जो ऑटोमन एम्पायर है वो सऊदी अरेबिया है, एक तरह से हम कह सकते हैं। लेकिन उस वक्त क्या था, जो तुर्की था वो मुसलमानों का सेंट्रल पॉइंट था। उसकी एक और वजह ये थी कि जो ऑल होली प्लेसेस थे वो तुर्की के कंट्रोल में थे, यानी बैतुल मुक़द्दस और ये मदीना, मक्का, ये सारा तुर्की इनको कंट्रोल करता था। और वर्ल्ड वॉर 1 में जब जर्मनी को शिकस्त हुई तो जो ब्रिटिश थे वो लोग हुक्मरानी कर रहे थे बड़े सग़ीर पे। तो उन लोगों ने मुसलमानों की प्रॉब्लम्स, मुसलमानों को तंग करना बढ़ा दिया, क्योंकि मुसलमान तुर्की की सपोर्ट कर रहे थे जो बड़े सग़ीर के थे, और जो तुर्की था वो जर्मनी की सपोर्ट कर रहा था, जर्मनी का अलाय था, यानी उसका दोस्त था। तो ये इसकी बेसिक वजूहात हैं मुसलमानों ने क्यों ऑटोमन एम्पायर की प्रोटेक्शन के लिए ये कैंपेन लॉन्च की थी। ये एक प्रोटेस्ट था। इसके जो गोल्स थे खिलाफत मूवमेंट के, वो वैसे तो काफ़ी हैं लेकिन मैंने इम्पोर्टेंट यहाँ लिखे हैं कि जो खिलाफत मूवमेंट है उसको, ऑटोमन एम्पायर है उसको उसको मुकम्मल प्रोटेक्ट किया जाए, उसके साथ कांटेक्ट रखा जाए। टेरिटोरियल सॉलिडेरिटी, ये आपको पता होगा अगर किसी ने स्टेट हुड के अगर पॉइंट्स पढ़े हैं तो किसी भी मुल्क के जो बुनियादी गोल्स होते हैं वो बाउंड्रीज़ की हिफाजत भी होती है। टेरिटोरियल इंटेग्रिटी, टेरिटोरियल सॉलिडेरिटी, तो दूसरा ये था। और थर्ड था कंट्रोल ऑफ होली प्लेसेस, यानी जो अहम इबादत गाहें हैं उनका कंट्रोल भी मुसलमानों के पास रहे।
یہ اس کے بنیادی گولز تھے۔ خلافت کمیٹی بنائی گئی جس نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک موومنٹ لانچ کی جائے تاکہ مسلمانوں کے جو ہولی پلیسز ہیں، مقدس مقامات ہیں، ان کو پروٹیکٹ کیا جائے، ان کو سیف گارڈ کیا جائے، ان کی حفاظت کی جائے۔ اور اس کے ساتھ کانگریس جو کہ پیورلی ہندوؤں کی جماعت تھی، انہوں نے بھی اس موومنٹ میں مسلمانوں کی سپورٹ کی۔ اور اس سے پہلے لکھنؤ پیکٹ ہوتا ہے 1916 میں، یہ پہلا پیکٹ ہوتا ہے جس میں مسلمان یعنی مسلم لیگ اور کانگریس دونوں نے مل کے، اور دونوں کی اس میں باہمی شمولیت تھی، اور یہ ایک پہلا کہا جائے تو ایک کامیاب پیکٹ ہوا تھا لکھنؤ پیکٹ۔ یہ اس کے بعد ہوتا ہے 1919 میں، یعنی ورلڈ وار 1 کا یہاں اختتام ہو رہا ہے۔ تو کانگریس بھی اس کی خلافت موومنٹ کی سپورٹ کرتی ہے۔ جی، خلافت موومنٹ واز فاؤنڈ ان بمبے، یہ بمبے میں بنائی گئی تھی۔ جو بمبے ہے وہ انڈیا میں ہے، اور جو آپ لوگ موویز دیکھتے ہیں انڈین موویز، اس کی جو انڈسٹری ہے وہ بھی بمبے میں ہے، جس طرح پاکستان موویز کی انڈسٹری لاہور میں ہے، اور اگر ہم ہالی ووڈ انگلش موویز کی بات کریں تو وہ کیلیفورنیا یعنی ہالی ووڈ میں ہے۔ تو یہ خلافت موومنٹ جولائی 1919 میں بنائی گئی تھی۔ جی، اس کے امپورٹنٹ سٹیپس کون سے جو تھے جو لیے گئے تھے؟ نو پارٹیسپیٹ ان دا وکٹری سیلیبریشن، یعنی ورلڈ وار 1 جب جیتی گئی، برٹش نے جیت لی، برٹش کے جو الائے تھے اس کے ساتھی تھے، انہوں نے ورلڈ وار جیت لی، تو مسلمانوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اس سیلیبریشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے، اس جشن کا حصہ نہیں بنیں گے، اور اس کے ساتھ دوسرا سٹیپ کیا تھا کہ وہ بائیکاٹ کریں گے برٹش گڈس کی، یعنی برٹش کی بنائی ہوئی چیزوں کو وہ لوگ نہیں خریدیں گے۔ اور جو تھرڈ تھا کہ وہ کوآپریشن نہیں کریں گے برٹش گورنمنٹ کے ساتھ، یعنی برٹش گورنمنٹ جو کہے گی وہ باتیں نہیں مانیں گے، یعنی حکومت کی مخالفت کریں گے۔ اور اس کے بعد جو برٹش کا ایٹیٹیوڈ تھا، برٹش کا ایٹیٹیوڈ کافی سخت تھا، جو مسلمانوں کو کنٹرول دیا گیا تھا ہولی پلیسز کا، تو برٹش نے کہا، برٹش کا ایٹیٹیوڈ بہت خراب ہو گیا، انہوں نے کہا کہ ہم تم لوگوں سے یہ جو کنٹرول ہے یہ چھین لیں گے۔ انہوں نے اس طرح کے کچھ فیصلے کیے۔ پھر ایک خلافت ڈیلیگیشن، ایک کمیٹی بنائی گئی جو کہ بھیجی گئی محمد علی جوہر کی لیڈرشپ میں۔ خلافت کمیٹی نے اپنے جو ان کے بنیادی حقائق تھے، سینٹیمنٹس تھے، انہوں نے پرائم منسٹر آف انگلینڈ یعنی انگلینڈ کا جو اس وقت پرائم منسٹر تھا اس کے سامنے رکھے، اور اس برٹش پرائم منسٹر نے وہ سارے ان کے سینٹیمنٹس، ان کی جو آرگوئیں تھیں، ان کی امنگیں تھیں، ان کی جو ساری خواہشات تھیں یا ان کے بیسک رائٹس تھے، ان کو ریفیوز کر دیا، اور خلافت موومنٹ کوئی بھی گولز یعنی کوئی بھی مقصد اچیو کیے بغیر واپس آ گئی۔ جب یہ لوگ برٹش سے واپس آ گئے، ریفیوزل ان کو ملا، تو پھر انہوں نے کہا نو کوآپریشن موومنٹ انہوں نے سٹارٹ کر دی، جس میں انہوں نے کہا کہ وہ لوگ کوئی بھی برٹش یا فورن چیز یعنی کپڑے وغیرہ یا باہر سے آئی ہوئی چیزیں یا جو برٹش بناتا ہے وہ لوگ نہیں خریدیں گے۔ تو یہ امپورٹنٹ باتیں تھیں۔ اس کے بعد ہجرت موومنٹ سٹارٹ ہوتا ہے، وہ میں نئی ویڈیو بناؤں گا، تو اس میں آپ لوگوں کو میں وہ اچھے طریقے سے بریف کروں گا۔ اس کے ساتھ کوئی اسٹوڈنٹس اگر سجیشن دینا چاہے تو وہ اس نمبر پہ ای میل بھی کر سکتا ہے، اور واٹس ایپ کے ذریعے بھی آپ لوگ سجیشن دے سکتے ہیں، اور کائنڈلی ہمارے چینل کو پروموٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کریں۔